खुदा मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबको सलाम। जिनके पास कलाम मुकद्दस है मेरे साथ बाइबल मुकद्दस को खोलिए। याकूब का आम खत 5वां बाब पहली आयत से हम तिलावत करेंगे। याकूब 5वां बाब पहली आयत में यूं लिखा है, ऐ दौलतमंदो जरा सुनो तो, तुम अपनी मुसीबतों पर जो आने वाली हैं रो और वाह न करो। तुम्हारा माल बिगड़ गया और तुम्हारी पोशाकों को कीड़ा खा गया, तुम्हारे सोने चांदी को जंग लग गया और वो जंग तुम पर गवाही देगा और आग की तरह तुम्हारा गोश्त खाएगा। तुमने आखिर जमाना में खजाना जमा किया है। देखो, जिन मजदूरों ने तुम्हारे खेत काटे उनकी वो मजदूरी जो तुमने दगा करके रख छोड़ी चलाती है, और फसल काटने वालों की फरियाद रब्बुल अफ़वाज के कानों तक पहुंच गई है। तुमने जमीन पर ऐशो इशरत की और मजे उड़ाए। तुमने अपने दिलों को ज़बह के दिन मोटा ताज़ा किया। तुमने रास्तबाज शख्स को कसूरवार ठहराया और कत्ल किया, वो तुम्हारा मुकाबला नहीं करता। कलाम मुकद्दस का पढ़ाव सुना जाना हमारी बाइस से बरकत हो। तशरीफ रखिए। आइए अपने सर को कलाम के सुर झुकाएं, सब सर झुक जाएं और सब आंखें बंद हो। खुदाम की सूरी हमारे दरमियान है। आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक खुदा मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी सताइश करता हूँ आज की सुबह के लिए और तेरे बड़े फसल के लिए, और तेरा फसल हमारे लिए काफी है। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करता हूँ। ऐसा खुदा मैं अपने आप को तेरे हुज़ूर आया हूँ ताकि मैं अपने इल्म, अपनी दानाई, अपनी फहम व फिरासत या अपनी किसी इंसानी खूबी से नहीं बल्कि तेरे पाक के वसीला से तेरी गहरी और अमीर बातों को बयान कर सकूं। मैं बैठूं और तू बढ़े, मैं चुप हूं तू नजर आए और तेरा ही नाम जलाल पाए। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करता हूं। ऐसे नक़लम इसी तरह अपने तमाम बेटे और बेटियों को जो तेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, इन्हें दानाई और हिकमत बख्श कलाम को समझने के लिए अपने पाक रूह के वसीला से की मदद कर, ताकि खुदा ये महज सुनने वाले न बने बल्कि अमल करें और बरकत पर बरकत पाए। ऐ खुदा मेरी दुआ को सुन और कबूल कर। ऐ बाप ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से। आज का हमारा मज़मून है माशरती जिंदगी में बाहमी ताल्लुकात। आज का मज़मून है माशरती जिंदगी में बाहमी ताल्लुकात। अजीजों, खुदा चाहता है कि मालिकों और मजदूरों के बाहमी ताल्लुकात खुशगवार हों और खुदा दोनों को बरकत दे। कलाम खुदा में जरा देखिए मेरे साथ याकूब 5वां बाब पहली आयत, ऐ दौलतमंदो जरा सुनो तो, तुम अपनी मुसीबतों पर जो आने वाली है रो और वाह न करो। तुम्हारा माल बिगड़ गया, तुम्हारी पोशाकों को कीड़ा खा गया, तुम्हारे सोने चांदी को जंग लग गया और वो जंग तुम पर गवाही देगा और आग की तरह तुम्हारा गोश्त खाएगा। तुमने आखिर जमाने में खजाना जमा किया है। देखो, जिन मजदूरों ने तुम्हारे खेत काटे उनकी वो मजदूरी जो तुमने दगा करके रख छोड़ी चलाती है, और फसल काटने वालों की फरियाद रब्बुल अफ़वाज के कानों तक पहुंच गई है। अजीजों, हम यहाँ पर देखते हैं कि मालिकों और मजदूरों के ताल्लुकात खुशगवार नहीं, और उसका सबब क्या है? उसका सबब ये है, मालिकों ने काम कराया और उन मजदूरों को खेतों में लगाया, लेकिन काम तो उनसे लिया, मजदूरी उन्हें नहीं दी, और अब वो खुदा के हुज़ूर फरियाद करते हैं। और खुदावन कहता है कि मैं उनकी फरियाद सुनूंगा। अब मालिकों के लिए वो बरकत नहीं जो उन्होंने जमा किया,
اور انہوں نے استحصال کیا، ایکسپلائٹ کیا ان نوکروں کو، ان مزدوروں کو انہوں نے استحصال کیا، ان کو ایکسپلائٹ کیا، ان کی مزدوری ان کو نہیں دی، ان کا حق ان کو نہیں دیا۔ عزیزو، بائبل مقدس بیان کرتی ہے اب خدا خود ایکشن لیتا ہے، اور بائبل بیان کرتی ہے جو انہوں نے جمع کیا، اور کلام خدا میں ہم دیکھتے ہیں یعقوب 5واں باب 2 آیت، تمہارا مال بگڑ گیا، تمہاری پوشاکوں کو کیڑا کھا گیا، تمہاری سونے چاندی کو زنگ لگ گیا، اور وہ زنگ تم پر گواہی دے گا، اور آگ کی طرح تمہارا گوشت کھائے گا۔ اب دیکھیں مالکوں کے لیے بھی برکت نہ رہی، کیونکہ مزدوروں کی آواز کو سن کر خدا نے وہ سب جو انہوں نے جمع کیا اس کو بھی بگاڑ دیا، اس کو خراب کر دیا، اور جو ایکسپلائٹ کیا، ان کا استحصال کیا اور کپڑے بنائے اپنے، وہ کپڑے بھی خراب، اور وہ جو سونا چاندی رکھا اس پر بھی زنگ لگ گیا۔ اس کے معنی ہے کہ جو کسی کو ایکسپلائٹ کرتا ہے، اس کا استحصال کرتا ہے، تو خدا اس کو برکت نہیں دیتا، بلکہ خدا وہ چیزیں جو وہ اس استحصال کرنے کے باعث رکھ لیتا ہے، وہ چیزیں بھی خراب ہو جاتی ہیں۔ عزیزو، بائبل بیان کرتی ہے خدا ایکسپلائٹیشن کو پسند نہیں کرتا، خدا استحصال کو پسند نہیں کرتا، لیکن اگر مالکوں اور مزدوروں کے خوشگوار تعلقات ہیں، خدا چاہتا ہے کہ مالک جنہیں اس سے کھیت دیے، زمینیں دی، بزنس دیا، مال و دولت دی، وہ مزدوروں کا خیال کرے، اور جب ان کا خیال کرے اور ان کے تعلقات خوشگوار ہوں گے تو خدا مالکوں کو بھی برکت دے گا اور خدا ان مزدوروں کو بھی برکت دے گا۔ لیکن جب مالک مزدور کا استحصال کرتا ہے، اس کی وہ اجرت جو ڈیو ہے وہ نہیں ادا کرتا، اس کا حق اس کو نہیں دیتا، تو اس کا استحصال کرتا ہے، اور استحصال کرنے والے کو خدا خود اس سے بدلہ لیتا ہے، اور اس کے تمام رقم کو، پیسے کو، چیزوں کو، بلکہ اس کا بدن بھی۔ کلام مقدس میں دیکھیں میرے ساتھ یعقوب 5واں باب، اور لکھا ہے، جب ہم یعقوب 5واں باب 30 آیت پڑھتے ہیں، تمہارے سونے چاندی کو زنگ لگ گیا۔ اب دیکھیں استحصال کرنے کے نقصان پہلے ہم دیکھیں گے۔ یعقوب 5واں باب 2 آیت، تمہارا مال بگڑ گیا۔ جب استحصال کرے گے، معاشرتی تعلقات مزدوروں کے ساتھ درست نہیں ہوں گے، تو تمہارا مال بگڑ گیا، تمہاری پوشاکوں کو کیڑا کھا گیا، پوشاک لباس کا ان کو کیڑا کھا گیا، تمہاری سونے چاندی کو زنگ لگ گیا، اور وہ زنگ تم پر گواہی دے گا، اور آگ کی طرح تمہارا گوشت کھائے گا۔ اب عزیزو، جو حقدار کو حق نہیں دیتے، استحصال کرتے ہیں، ان کے لیے خدا کیسے ان کو تنبیہ کرتا ہے کہ جو وہ غصب کر لیتے ہیں، جو وہ بزور طاقت، کیونکہ وہ مالک ہے اور وہ مزدور ہے، اپنی طاقت کا استعمال کر کے وہ غصب کرتے ہیں، ان حقوق کو یا ان کے حقوق سلب کر لیتے ہیں، اور ان پر اپنا حق جتاتے ہیں اس چیز پر جو ان کی نہیں ہے، اور وہ اپنے مال و دولت میں اسے شامل کر لیتے ہیں۔ تو بائبل بیان کرتی ہے کہ خدا ان مالکوں کو ان کی پوشاک، ان کے جمع کی ہوئی چیزیں، بلکہ ان کے گوشت، ان کے بدن کو بھی دکھ دے گا۔ خدا نہیں چاہتا کہ ایسا کیا جائے، اس لیے خدا ایکسپلائٹیشن کو ناپسند کرتا ہے، استحصال کو ناپسند کرتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ مزدوروں کو مالک ان کی مزدوری دے۔ اب اگر ان کے باہمی تعلقات اچھے ہوں گے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ مزدور کو مالک مزدوری دے گا، خدا اس کی مزدوری پر اس کو برکت دے گا، اور دینے والے کو کہ اس نے حقدار کو حق دیا، خدا اس کو بھی برکت دے گا، اور پھر اس کے حاصل کو برباد نہیں ہونے دے گا۔ آج کا ہمارا مضمون ہے معاشرتی زندگی میں باہمی تعلقات۔ ہمیں اپنی معاشرتی زندگی میں باہمی تعلقات کو خوشگوار رکھنا ہے۔ مالک مزدوروں کے ساتھ خوشگوار تعلقات رکھتا ہے،
खुदा मजदूरों को भी और मालिक दोनों को फिर वो बरकत और कसरत की बरकत बख्शता है। इसी तरह मेरे साथ देखिए पहला पतरस तीसरा बाब पहली आयत से, पहला पतरस तीसरा बाब पहली आयत में लिखा है, ऐ बीवियों तुम भी अपने शौहर ऐ बीवियों तुम भी अपने अपने शौहर के ताबे रहो, इसलिए कि अगर बाज उनमें से कलाम को न मानते हो तो भी तुम्हारे पाकीज़ा चाल चलन और खौफ को देखकर बगैर कलाम के अपनी बीवी के चाल चलन से खुदा की तरफ खिंच जाए, और तुम्हारा सिंगार जाहिरी ना हो, यानी सर गूंदना और सोने के जेवर और तरह तरह के कपड़े पहनना, बल्कि तुम्हारी बातनी और पोशीदा इंसानियत इल्म और मिजाज की गुर्बत की गैर फानी आराइश से आरास्ता रहे, क्योंकि खुदा के नज़दीक इसकी बड़ी कदर है। और अगले ज़माने में भी खुदा पर ईमान रखने वाली मुकद्दस औरतें अपने आप को इसी तरह संवारती और अपने अपने शौहर के ताबे रहती थी। चुनांचे सारा अब्राहम के हुक्म में रहती और उसे खुदावंद कहती थी, तुम भी अगर नेकी करो और किसी ड्रावे से न डरो तो उसकी बेटियां हुई। ऐ शौहर तुम भी बीवियों के साथ अक्लमंदी से बसर करो और औरत को नासिक जुर्फ जानकर उसकी इज्जत करो, और यूं समझो कि हम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हैं, ताकि तुम्हारी दुआएं रुक ना जाएं। अभी हमने पहले मालिकों और मजदूरों के बामी ताल्लुकात के बारे में पढ़ा कि बाइबल बयान करती है कि बामी ताल्लुकात खुशगवार होने चाहिए। अब मियाँ और बीवी के बामी ताल्लुकात, जब मियाँ और बीवी के बामी ताल्लुकात होंगे, खुशगवार होंगे, तो उनकी दुआएं रुकेंगी नहीं, बल्कि उनकी दुआएं कबूल होंगी। बीवी शौहर के ताबे हो और शौहर बीवी से प्यार करे, और कलाम खुदा में लिखा है कि फिर उनकी दुआएं रुकेगी नहीं, और जब दुआएं रुकेगी नहीं तो खुदा उनकी अस्तवाजी जिंदगी पर अपनी बरकत को नासिल करेगा। और आज हम देखते हैं बहुत से ऐसे खानदान हैं जो मियाँ और बीवी के दरमियान बामी ताल्लुकात नाखुशगवार होते हैं, बामी ताल्लुकात में दुरुस्तगी नहीं होती, बामी ताल्लुकात में खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक नहीं होते, और जहाँ मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफ है, ज़हनी तनाव है, कशीदगी है, नाखुशगवार ताल्लुकात है, तो बाइबल बयान करती है कि वो अपनी अज़दवाजी बरक़ात को पाने से कासिर होते हैं, और वो बरक़ात जो उनके अज़दवाजी और ख़ानदानी ज़िंदगी में खुदा देना चाहता है, उनके बाहमी ताल्लुकात के नाखुशगवार होने से वो उन बरकतों से महरूम रहते हैं, इसलिए कि वो दोनों दुआ करते हैं लेकिन उनकी दुआएं रुक जाती है, आसमान तक नहीं पहुंचती, इसलिए कि या बीवी शौहर का इस्तेसाल करती है या शौहर बीवी का इस्तेसाल करता है, तो उस एक्सप्लॉयटेशन के बायस खुदा वो बरकतें जो उन्हें देना चाहता है वो उन बरकतों से महरूम रहते हैं। और इसी तरह कलाम मुकद्दस में पहला पतरस दूसरा बाब, पहला पतरस दूसरा बाब 13वीं आयत में लिखा है, खुदावंद की खातिर इंसान के हर एक इंतजाम के ताबे रहो, बादशाह के इसलिए कि वो सबसे बुजुर्ग है, और हाकिमों के इसलिए कि वो बदकारों की सजा और नेकोकारों की तारीफ के लिए उसके भेजे हुए हैं, क्योंकि खुदा की ये मर्जी है कि तुम नेकी करके नादान आदमी की जहालत की बातों को बंद कर दो और अपने आप को आज़ाद जानो, मगर इस आज़ादी को बदी का पर्दा ना बनाओ, बल्कि अपने आप को खुदा के बंदे जानो, सबकी इज्जत करो, बरादरी से मोहब्बत रखो, खुदा से डरो, बादशाह की इज्जत करो। अब कलाम मुकद्दस में हाकिमों और रियाया के दरमियान यानी हुकूमत और शहरियों के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात है। हुकूमत शहरियों की फलाह के लिए काम करती है और शहरी हुकूमत के ताबे हैं, कानून के ताबे हैं। तो बाइबल बयान करती है उस ममलकत को और उस रियासत को
اور اس حکومت کو خدا برکت دیتا ہے، اس لیے کہ حکومت عوام کا استحصال نہیں کرتی اور عوام حکومت کے تابع ہے، اور یوں خدا اس ریاست کو، اس مملکت کو اور اس حکومت کو خدا برکات سے معمور کرتا ہے، پھر ان کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہوتی، اس لیے کہ حاکموں اور رعایا کے درمیان خوشگوار باہمی تعلقات ہیں، اور ان خوشگوار باہمی تعلقات کے باعث خدا حکومت کو اور ریاست کو اور تمام شہریوں کو خدا اپنی برکات سے معمور کرتا ہے۔ خدا کے کلام مقدس میں پہلا پطرس 5واں باب پہلی آیت سے ہم پڑھیں گے۔ تم میں جو بزرگ ہیں، میں ان کی طرح بزرگ اور مسیح کے دکھوں کا گواہ اور ظاہر ہونے والے جلال میں شریک بھی ہو کر ان کو یہ نصیحت کرتا ہوں کہ خدا کے اس غلہ کی غلابانی کرو جو تم میں ہے، لاچاری سے نگہبانی نہ کرو، بلکہ خدا کی مرضی کے موافق خوشی سے اور ناجائز نفع کے لیے نہیں بلکہ دلی شوق سے، اور جو لوگ تمہاری سپرد ہیں ان پر حکومت نہ جتاؤ بلکہ غلہ کے لیے نمونہ بنو، اور جب سردار غلہ بند ظاہر ہوگا تو تم کو جلال کا ایسا صحرا ملے گا جو مرجانی کا نہیں۔ اب خدا کے خادموں اور کلیسیا کے باہمی تعلقات خوشگوار ہیں۔ اب خدا کے خادم غلہ بند وہ حاکم نہیں سمجھتے، حکم نہیں جتاتے، ان کے حقوق کا استحصال نہیں کرتے، بلکہ ان کو نصیحت کرتے ہیں اور تاکہ وہ راہ راست پر آئیں، اور اگر اراکین کلیسیا غلبان کی بات مانتے ہیں تو خدا ان کو برکت دیتا ہے، اور اگر غلبان لاچاری سے خدمت نہیں کرتا بلکہ دلی شوق سے خدمت کرتا ہے تو خدا غلبان کو برکت دے گا اور ایسا سیرا دے گا جو کبھی مرجانے والا نہیں۔ اس کے معنی ہے کہ پاسبان اور کلیسیا کے درمیان خوشگوار تعلقات ہے تو خدا اس کلیسیا کو برکتوں سے معمور کرتا ہے، لیکن اگر ان کے درمیان نہ خوشگوار تعلقات ہیں، خادم اپنے آپ کو بیوروکریٹ سمجھتا ہے، وہ ان کو خاطر میں نہیں لاتا اور ان کے لیے کلام پیش نہیں کرتا، ان کے لیے دعا نہیں کرتا اور وہ ان پر حاکمیت جتاتا ہے، تو ایسی کلیسیا کو خدا برکت نہیں دیتا۔ پاسبان اور جو اراکین کلیسیا ہیں ان کے درمیان خوشگوار تعلقات ہیں، جیسے پالوس سے کہتا ہے میرے لیے دعا کرو، کلیسیا خادم کے لیے دعا کرتی ہے، خادم کلیسیا کے لیے دعا کرتا ہے، ان کے لیے محنت کرتا ہے، خدا کی حضور جھکتا ہے تاکہ خدا کا پاکرو ان کی ضرورت کے مطابق کلام دے، تو خدا اس کلیسیا کو برکتوں سے معمور کرتا ہے۔ عزیزو، غلبان اور کلام خدا میں ہم دیکھتے ہیں کہ اراکین کلیسیا کے خوشگوار باہمی تعلقات سے ان کو یقیناً برکت حاصل ہوتی ہے۔ آئیے میرے ساتھ دیکھیں پہلا پطرس 5واں باب 5ویں اور 6ٹھی آیت۔ کلام مقدس میں پہلا پطرس 5واں باب 5ویں آیت میں لکھا ہے، اے جوانوں تم بھی بزرگوں کے تابع رہو، بلکہ سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی سے کمر بستہ رہو، اس لیے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔ بس خدا کی قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تاکہ وہ تمہیں وقت پر سربلند کرے اور اپنی ساری فکر اسی پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ اب جوانوں اور بزرگوں کے باہمی تعلقات، کئی دفعہ جوان بزرگوں کی بات نہیں مانتے اور بزرگ بھی پھر کہتے ہیں جا نہیں مانتا تو نہ مان، اور وہ بھی نصیحت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور اس طرح وہ جوان برگشتگی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس لیے جوانوں کی برکت کے لیے بزرگوں اور جوانوں کے خوشگوار تعلقات رہنا چاہیے، اور بائبل بیان کرتی ہے کہ جوان بزرگوں کے
ताबे हों और उनकी बात को माने। आइए मेरे साथ देखें पहला पत्रस 5वां बाब और उसकी 5वीं आयत। ऐ जवानों, तुम भी बुजुर्गों के ताबे रहो, बल्कि सब के सब एक दूसरे की खिदमत के लिए फिरौतनी सब कमर बस्ता रहो। इसी के खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है, मगर फिरौतों को तौफीक बख्शता है। कई दफा जवान वो बुजुर्गों की बात नहीं सुनते, वो कहते हैं आप जिस दौर के थे उस दौर में ये सब कुछ नहीं था, अब मॉडर्निटी है, जदीदियत है, जदीद तर्ज फिक्र है, माशरती जिंदगी के तकाजे मुख्तलिफ है, माशरती जिंदगी का अंदाज अब मुख्तलिफ है। आप दकियानूसी सोच रखते हैं और हम जदीदियत पर मबनी सोच रखते हैं, हमारा नहज फिक्र जदीदियत पर मबनी है और आप दकियानूसी बातें करते हैं और यूं बुजुर्गों की बात नहीं मानते। और जब बुजुर्गों की बात नहीं मानते और बुजुर्गों के ताबे नहीं है, क्योंकि वो सोचते हैं ये बुजुर्ग है, हम जवान है, हम में ताकत है, हम हमारी समझ ज्यादा है, हम ज्यादा पढ़े लिखे हैं और बुजुर्गों की बातों की नफी करते हैं और उनके ताबे नहीं होते। अब इस ताबे न होने से नौजवान और जवानों को बरकत हासिल नहीं होती, क्योंकि खुदा ताबेदारी से बरकत देता है। और अगर जवानों और बुजुर्गों के खुशगवार ताल्लुकात हैं और जवान बुजुर्गों के ताबे हैं, तो खुदा जवानों को भी बरकत देता है और उन बुजुर्गों को जो उनकी सही तरह से हदायत करते और उनको राह रास्त पर चलाने के लिए नसीहत करते और हदायत करते हैं, खुदा यकीनन उन बुजुर्गों को भी बरकत देता है और उन जवानों को। लेकिन जब उन बुजुर्गों और जवानों के आपस के ताल्लुकात ना खुशगवार होंगे, तो ऐसी सूरत में दोनों ही बरकत से महरूम, और खुसूसन जब जवान ताबे नहीं होते तो जवान बरकतों से मामूल नहीं हो पाते। कलाम मुक़द्दस में पहला यूहन्ना दूसरा बाब, पहला यूहन्ना का खत दूसरा बाब दसवीं आयत। बल्कि पहला यूहन्ना दूसरा बाब नामी आयत से मैं पढ़ूंगा। जो कोई ये कहता है कि मैं नूर में हूं और अपने भाई से अदावत रखता है, वो अभी तक तारीकी ही में है। जो कोई अपने भाई से मोहब्बत रखता है वो नूर में रहता है और ठोकर नहीं खाने का। लेकिन जो अपने भाई से अदावत रखता है वो तारीकी में है और तारीकी ही में चलता है और ये नहीं जानता कि कहाँ जाता है, क्योंकि तारीकी ने उसकी आंखें अंधी कर दी है। भाइयों के बानी ताल्लुकात, जब भाई के साथ खुशगवार ताल्लुकात होंगे, कई दफा बड़े भाई छोटे भाइयों का इस्तेसाल करते हैं, उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, उनका हक नहीं देते, इसलिए कि बाप के मरने के बाद अपने बड़े होने के बायस वो सारी मलकियत पर काबिज हो जाते हैं या चीज़ों पर काबिज हो जाते हैं और अपने छोटे भाई या अपने छोटे भाइयों के हक को गस्ब कर लेते हैं और यूं उनके दरमियान नाखुशगवार ताल्लुकात होते हैं और इस वजह से उनको खुदा बरकत नहीं देता। लेकिन जब वो अपने छोटे भाइयों को उनके हुकूक दे, मलकियत में, प्रॉपर्टी में या दीगर कामों में, तो उनके दरमियान बानी मोहब्बत होगी और उस मोहब्बत के बायस खुदा उन भाइयों को अपनी बरकतों से मामूल करेगा। खुदा चाहता है कि भाइयों के दरमियान मोहब्बत हो और खुदा नहीं चाहता आप दूसरे का हक ले लें, छोटे भाई का हक ले लें, उसका हिस्सा ले लें या उसके चीज़ों को ले लें या छोटा भाई बड़े भाई की चीज़ों को ले लें और उसका इस्तेसाल करे। खुदा हरगिज़ एक्सप्लॉयटेशन को, इस्तेसाल को पसंद नहीं करता। इस्तेसाल के मानी है कि हकदार की चीज़ को गस्ब कर लेना, यानी जिसका जो हक है उसको हक ना देना और उसका हक छीन लेना, ये है एक्सप्लॉयटेशन, ये है इस्तेसाल। और खुदा
اس استحصالی عمل کو ناپسند کرتا ہے، اور دنیا میں جہاں بھی کوئی کسی کا استحصال کرتا ہے، بھائی بھائی کا استحصال کرتا ہے، یا غلبان کلیسیا کا استحصال کرتا ہے، یا کلیسیا نگہبان کا استحصال کرتی ہے، یا مزدور مالک کا استحصال کرتا ہے، یا مالک مزدور کا استحصال کرتا ہے، یا بیوی شوہر کا استحصال کرتی ہے، یا شوہر بیوی کا استحصال کرتا ہے، ایکسپلائٹ کرتا ہے، تو خدا وہاں برکتوں کو ناصب نہیں کرتا۔ عزیزو، خدا چاہتا ہے آپ برکت پائیں، اور جو خدا نے آپ کو دیا ہے آپ اسی پر آپ قناعت کریں۔ دیکھیں میرے ساتھ پہلے یوحنا 4 باب 7ویں آیت، پہلے یوحنا 4 باب 7ویں آیت میں لکھا ہے، اے عزیزو، آؤ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے، اور جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیدا ہوا ہے اور خدا کو جانتا ہے۔ جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا، کیونکہ خدا محبت ہے۔ جو محبت خدا کو ہم سے ہے وہ اس سے ظاہر ہوئی کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں۔ محبت اس میں نہیں کہ ہم نے خدا سے محبت کی، بلکہ اس میں ہے کہ اس نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارہ کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا۔ عزیزو، اب ہر ایک کے ساتھ ہمارا کیسا سلوک ہونا چاہیے، کیسا رویہ ہونا چاہیے، کیسا رد عمل ہونا چاہیے، کیسا طرز عمل ہونا چاہیے جب ہم مسیح یسوع کے اس بخشش کو جانتے ہیں اور خدا باپ کی بخشش کو جانتے ہیں کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمیں بخش دیا۔ ہم حقدار نہ تھے اور اسے ہمیں یہ دے دیا۔ تو عزیزو، اسی سے ہم دوسروں کے حق چھیننے کی بجائے جو ہمارا ہے ہم وہ بھی دیں، کیا ہی عظیم بات ہے۔ اور خدا ہمیں، جب ہم استحصال نہیں کرتے، ایکسپلائٹ نہیں کرتے، خدا ہمیں خود اپنے فضل سے برکتوں سے معمور کرتا ہے، اور اس قدر برکتیں ہم پر نازل کرتا ہے کہ ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے۔ تو اس طرح ہم ایک دوسرے کے ساتھ بھی بامی تعلقات اچھے رکھیں، اور یوں خداوند کے اس فضل سے ہم برکات اور خوب برکات کو حاصل کریں۔ تیتوس 3 باب 2 آیت کو میں پڑھوں گا۔ تیتوس 3 باب 2 آیت میں لکھا ہے، کسی کی بدگوئی نہ کرے، تکراری نہ ہو، بلکہ نرم مزاج ہو، اور سب آدمیوں کے ساتھ کمال حلیمی سے پیش آئیں، کیونکہ ہم بھی پہلے نادان، نافرمان، فریب کھانے والے اور رنگ برنگ کی خواہشوں اور عیش و عشرت کے بندے تھے، اور بدخواہی اور حسد میں زندگی گزارتے تھے، نفرت کے لائق تھے اور آپس میں کینہ رکھتے تھے۔ مگر جب ہمارے منجی خدا کی مہربانی اور انسان کے ساتھ اس کی الفت ظاہر ہوئی تو اس نے ہم کو نجات دی، مگر راستہ بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ اپنی رحمت کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ عزیزو، اب ہم تمام لوگوں کے ساتھ ہمارے خوشگوار تعلقات، اور کیسے ہو سکتے ہیں خوشگوار تعلقات؟ یعنی باپ کے بیٹے کے ساتھ، ماں کے بچوں کے ساتھ، میاں بیوی کے آپس کے تعلقات، مالک نوکر کے تعلقات، کلیسیا اور پاسبان کے تعلقات، اس سارے تعلقات کی خوشگوار بنیاد کیا ہے؟ کلام مقدس میں لکھا ہے، آئیے دیکھیں میرے ساتھ۔ تیتوس 3 باب 2 آیت، کسی کی بدگوئی نہ کریں۔ جب آپ بدگوئی نہیں کرتے آپ کے تعلقات اچھے رہتے ہیں۔ تکراری نہ ہو، تکراری کے معنی ہے آپ دوسرے کے نقطہ نظر کو بالکل لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں، کہتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے۔ تو اگر آپ تکراری نہیں، آپ کے سب کے ساتھ اچھے تعلقات رہیں گے، بدگوئی نہیں کرتے، اچھے تعلقات رہیں گے، نرم مزاج ہے۔ آپ اگر متلون مزاج ہیں، کوئک ٹیمپرڈ ہیں،
बहुत जल्द गुस्सा आ जाता है तो आपके ताल्लुकात सबसे खराब होंगे, माँ से भी, बाप से भी, भाई से भी, बहन से भी, और जितने बुजुर्ग हैं सबसे आपके ताल्लुकात खराब होंगे। और इसलिए कि आप मतलबन मिजाज हैं, क्विक टेम्पर्ड है, बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है और भी पछताते हैं कि ये बातें तो मुझे गुस्से में कहनी नहीं चाहिए थी, लेकिन ताल्लुकात खराब हो चुके होते हैं और खुदा की बरकतें भी रुक जाती हैं। खुदा बिगड़े हुए ताल्लुकात को दुरुस्त करने वाला खुदा है। इंसान के खुदा के साथ ताल्लुकात बिल्कुल गुनाह के सबब से खराब हो गए थे, लेकिन उसने अपने इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह को भेजा ताकि वो कफारा दे और फिर खुदा के साथ इंसान के ताल्लुकात दोबारा बहाल हो, खुशगवार हो, और ताकि इंसान बरकत हासिल करे। तो ये बुनियादें हैं खुशगवार ताल्लुकात की, कि बदगोई न करें, तकरार न करें, नरम मिजाज हो, सब आदमी के साथ हलीमी से पेश आए। और जब हम ऐसा करते हैं तो हर एक से आप हलीमी के साथ पेश आएंगे तो कोई नहीं जो आपसे लड़ेगा। आप तकरार नहीं करते तो कोई नहीं जो आपसे तकरार करे। नरम मिजाज है, कोई नहीं जो आपके साथ गर्म मिजाजी से पेश आए। तो ये हमें बेसिस मिलती है, ये बुनियादें हैं खुशगवार ताल्लुकात की, कि आपके हर एक के साथ फिर खुशगवार ताल्लुकात होंगे। अजीजों, खुदा चाहता है कि आप खुशगवार ताल्लुकात अख्तियार करें। देखिए मेरे साथ पहला तिमोथियुस 5वां बाब 17वीं आयत। पहला तिमोथियुस 5वां बाब 17वीं आयत में लिखा है, जो बुजुर्ग अच्छा इंतजाम करते हैं, गौर से सुनिए, पहला तिमोथियुस 5वां बाब 17वीं आयत, जो बुजुर्ग अच्छा इंतजाम करते हैं, खासकर वो जो कलाम सुनाने और तालीम देने में मेहनत करते हैं, दो चंद इज्जत के लायक समझे जाए। खुदा के कलाम मुकद्दस में लिखा है, वो खुदा के मंसूब, वो खुदा के खादिम जो अच्छा इंतजाम करते हैं, गुड मैनेजमेंट है, कलीसियाई इंतजाम अच्छा है। और लिखा है खासकर वो जो कलाम सुनाने और तालीम देने में मेहनत करते हैं, वो दो चंद इज्जत के लायक समझे जाए। वो कलाम सुनाते हैं, उसके लिए वो तैयारी करते हैं, दुआ करते हैं, खुदा के पाक रूह को दावत देते हैं कि वो कलाम उनको दे और वो कलाम सुनाए। और फिर कलाम मुकद्दस में लिखा है तालीम देने में मेहनत करते हैं। अजीजों, काम करते हैं, कलाम सुनाते हैं। कई ऐसे है ना, वीक में एक ही दिन बस कलाम सुनाना, बाकी एसी में बैठे रहते हैं। और बाज़ है जो रोज और दिन में कई दफा, अब क्या है, वो मेहनत करते हैं। कलाम में लिखा है उनके ताबे रहो और उनकी इज्जत करो, और ऐसी इज्जत, दो चंद इज्जत, डबल ऑनर्ड, वो जिनकी आप इज्जत करते हैं उनसे भी डबल इज्जत के मुस्तहक हैं, इसलिए कि वो खुदा के लिए मेहनत करते हैं, आपकी भलाई के लिए मेहनत करते हैं, रोज आपको कलाम सुनाते हैं ताकि आपकी इस्लाह भी हो और आप बरकत हासिल करें। इसलिए वो दो चंद इज्जत के लायक हैं। अजीजों, जब आप बाहमी ताल्लुकात को खुशगवार रखेंगे, खुदा आपकी जिंदगी के हर पहलू में आपको बरकत देगा। लेकिन अगर आप दूसरों का इस्तेहसाल करेंगे, उनको एक्सप्लॉइट करेंगे, तो फिर ना आपके लिए बरकत है और ना दूसरों के लिए। खुदा चाहता है कि आप दूसरों का इस्तेहसाल न करें, बल्कि उनके हक उनको दे। अब जैसे कलीसिया का हक है कि उसको कलाम सुनाया जाए, लेकिन खादिम कलाम ही नहीं सुनाता तो ये उसका इस्तेहसाल करता है। और या कलीसिया उसका हक है कि वो आए और वो नहीं आती तो वो इस्तेहसाल करती है। तो हम अपने फराइज को सरअंजाम दें और दूसरों के हुकूक को ना छीनें। और जब हम ऐसा करते हैं तो हम खुदा से बरकत पाते हैं। खुदा चाहता ये है कि हम हुजूर ताकत किसी के हक को ना छीने, ना गस्ब करे, ना आमराना रवैया अख्तियार करे, बल्कि हम नरम मिजाजी से दूसरों के हुकूक के लिए हम कोशा रहें, और ताकि खुदा हमें भी बरकत दे और उनको भी बरकत दे। आइए अपने सर को झुकाएं, सब सर झुक जाएं और सब आंखें बंद हो।
आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक के सदा खुदा मिलकर शुक्र तेरी तारीफ और तेरी सताइश करता हूँ। तो हमेशा अपने लोगों पर रहम करता है और उनके लिए अपनी बड़ी कुदरत को साबित करता है, और तू चाहता है कि तेरे लोग हुकूक को छीने नहीं, बल्कि जो जिसका हक है उसको दे, जो जिसकी उजरत है उसको दे। और जब ऐसा करते हैं तो बरकत देता है। लेकिन जो एक्सप्लॉइट करते हैं, इस्तेसाल करते हैं, और खुदाबंद तो उनकी जिंदगी में वो सब कुछ जो हासिल करते हैं उस हासिल को बर्बाद करता है, ताकि वो भी जो गसब करके लिया है वो भी उनके पास नहीं रहता। और खुदाबंद तो चाहता है तेरे लोग बाहमी ताल्लुकात में तेरे कलाम के तनाज़ुर में अपने रवैया जात, अपने तर्ज़ अमल और अपनी सोच और अपने ईमान को कलाम के सांचे में डाले। खुदा मेरी दुआ को सुन और कबूल कर। ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के वसीला से, आमीन।